मुल्क भर में स्मार्ट लॉकडाउन बरकरार रहेगा। वजीर आजम की जेर सदारत कौमी राब्ता कमेटी इजलास में अहम फैसले कर लिए गए। कारोबार हफ्ते में 5 दिन सुबह 9 से शाम 7 बजे तक होगा। हफ्ता और इतवार मुकम्मल लॉकडाउन होगा। मेडिकल स्टोर्स, करियाना और ग्रोसरीज दुकानें, पेट्रोल पंप्स पूरा हफ्ता खुले रहेंगे। पब्लिक ट्रांसपोर्ट SOPs के साथ चलती रहेगी। वजीर आजम ने लॉकडाउन में नरमी का इंदिया दे दिया। कहा मखसूस शोबों के अलावा तमाम शोबे खोल दिए जाएंगे। मुल्क में सयाहत को खोलने का भी फैसला कर लिया गया। इमरान खान ने वाज़ेह किया, जब तक वैक्सीन नहीं आ जाती हमें कोरोना के साथ गुजारा करना होगा। लॉकडाउन इलाज नहीं, एहतियात है। अवाम SOPs पर अमल करें। टाइगर फोर्स को लोगों को शऊर देने के लिए इस्तेमाल करेंगे। ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी वापस आने की इजाजत होगी। सिंध में कारोबार पीर से जुमे तक होगा। औकात-ए-कार सुबह 6 से शाम 7 बजे तक होंगे। महकमा दाखिला सिंध ने लॉकडाउन से मुताल्लिक नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सूबे में तालीमी इदारे, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट, शादी हॉल्स, बिजनेस सेंटर, एक्सपो हॉल्स, स्पोर्ट्स क्लब, जिम्स, ब्यूटी पार्लर्स, मज़ारात, सिनेमा घर और थिएटर्स की बंदिश बरकरार। रेस्टोरेंट्स को टेक अवे और होम डिलीवरी की इजाजत होगी। पब्लिक ट्रांसपोर्ट चलेगी या नहीं, फैसला कल होगा। लॉकडाउन में नरमी ने सूरत हाल खराब कर दी। शहर कायद कोरोना वायरस का गढ़ बनने लगा। अब तक कराची में कोरोना से 388 अफराद जान से गए। 21,870 केसेस रिपोर्ट हो चुके। 24 घंटे के दौरान 1043 अफराद में वायरस की तस्दीक। पंजाब में कोरोना के वायरस लाहौर में तेजी से फैलने लगा। मुतासरीन की तादाद 6,70,000 तक हो सकती है। महकमा सेहत पंजाब ने खतरे की घंटी बजा दी। वजीर आला पंजाब को तहरीरी समरी अरसाल। 4 हफ्ते के लिए मुकम्मल लॉकडाउन की सिफारिश कर दी। पंजाब में कोरोना के सनसनीखेज नताइज पर कोई हैरत नहीं हुई। पाकिस्तान में कोरोना ने अभी और फैलना है। मुआविन खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर जफर मिर्जा की प्रोग्राम फैसला आपका में गुफ्तगू। कहा कोरोना अभी अपनी पीक पर नहीं पहुंचा, ताहम पाकिस्तान के बड़े शहरों के बड़े अस्पताल अंडर प्रेशर आ चुके हैं। कोरोना वायरस रुकने का नाम नहीं ले रहा। पाकिस्तान में एक दिन में मजीद 60 अफराद जा बहक। मुल्क भर में मजमूई अमवात 1543 हो गई। 24 घंटों में 2,964 नए केसेस रिपोर्ट। 72,460 अफराद मौलिक मर्ज का शिकार बन चुके हैं। कोरोना की खतरनाक सूरत हाल मगर अवाम के कान पर ज्यों तक नहीं रहेंगी। सड़कों और बाजारों में रश। मुल्क भर में एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने को कोई तैयार नहीं। न मास्क न ग्लव्स, समाजी दूरी के उसूल भी पामाली जारी। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का मार्केटों और बाजारों में SOPs पर सख्ती से अमल दरामद का हुक्म। अवाम से अपील। कहा लोग अपनी और प्यारों की हिफाजत के लिए एहतियात करें। हुकूमत अवाम को रिलीफ देने के साथ इलाज मुआलजे के लिए इक़दामात पर कारगर है। कोरोना वायरस के बाइस तिजारत मुतासिर हुई। तरसीलात ज़र और सरमायाकारी में भी कमी आई। कोरोना के मईशत पर असरात से मुताल्लिक स्टेट बैंक की रिपोर्ट जारी। बताया आवाम की क़ुव्वत खरीद घट गई। बैरूनी सरमायाकारी भी कम हुई। कारोबार बंद होने से बेरोजगारी में इजाफा होगा। मौजूदा सूरत हाल में मुआशी तरक्की की शरह और बजट मुतासिर होगा। नवाज शरीफ की तस्वीर वायरल होने पर फवाद चौधरी के तहफ़्फ़ुज़ात। बीमारी की जाली रिपोर्ट्स की तैयारी का खदशा जाहिर कर दिया। वज़ीर आज़म को खत में नवाज शरीफ के टेस्टों की तहकीकात का मुतालबा। कहा नवाज शरीफ अपने टेस्ट रिपोर्ट शेयर नहीं कर रहे। लगता है बरतानवी लेबोरेटरीज ने बीमारी की तस्दीक नहीं की। हुकूमती गोलाबारी पर मरियम नवाज बरहम। तनकीद से भरा ट्वीट दाग डाला। बोली लोग मर रहे हैं और हुकूमत नवाज शरीफ सिंड्रोम में मुब्तला है। अवाम न सिर्फ कोरोना बल्कि नाकाबिल यकीन नाअहली भी भुगत रहे हैं। आज न्यूज पर बजट ट्रांसमिशन का आगाज। सनती शोबे की कारकर्दगी पर सैर हासिल गुफ्तगू। माहिरीन कहते हैं कोरोना वायरस ने आलमी मईशत की साख्त और सिमत बदल दी।
پاکستان کے لیے بھی انتہائی مشکل حالات ہیں، تاہم حکمران ملک کی صحیح تشہیر سے ترقی کے غیر روایتی اسباب سامنے لا سکتے ہیں۔ خصوصی ٹرانسمیشن دیکھیے روزانہ شام 6 بجے آج نیوز پر۔ ڈاکٹر فروغ نسیم قانون و انصاف کی وزارت سے مستعفی، صدر مملکت نے وزیر اعظم کی سفارش پر استعفیٰ منظور کر لیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ ڈاکٹر فروغ نسیم جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس کی پیروی کریں گے۔ نفرت کی آگ میں اندھا بھارت سفارتی آداب بھول گیا، نئی دہلی میں پاکستانی ہائی کمیشن کے سفارتی عملے کو 2 اہلکاروں کو ناپسندیدہ قرار دے دیا، فوری طور پر بھارت چھوڑنے کا حکم۔ پاکستان کی مذمت، بھارتی ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی، پاکستان کا شدید احتجاج، بھارتی الزامات مسترد، بھارت کا اقدام ویانا کنونشن کی خلاف ورزی قرار۔ جنوبی ایشیا میں امن اور استحکام دیرینہ تنازعات کے حل میں ہے، بامقصد اور بامعنی عالمی حمایت اور تعاون سے تنازعات کو حل کیا جا سکتا ہے، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے واضح کر دیا۔ کوئٹہ میں کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج کا دورہ، افسران اور فیکلٹی ارکان سے خطاب میں کہا، اعلیٰ تربیت یافتہ فوج امن کی ضامن ہے، پختہ عزم سے چیلنجز سے نمٹ سکتے ہیں۔ کورونا کے دنیا پر کاری وار، 63 لاکھ سے زائد افراد وائرس کا شکار، ہلاکتیں 3,74,000 تک جا پہنچی۔ امریکہ میں 1,06,000 سے زائد، برطانیہ میں 38,489، اٹلی میں 33,415، برازیل میں 29,341 ہلاکتیں۔ ایران میں اب تک 7,000 سے زائد، بھارت میں 5,415، ترکی میں 4,000 سے زائد اموات۔ سعودی عرب میں مجموعی طور پر اب تک 525 اموات ہو چکی۔ سپریم کورٹ نے امریکی صحافی ڈینیل پرل قتل کیس میں سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کرنے کی استدعا مسترد کر دی۔ عدالت نے ریمارکس دیے، سب سے پہلے ڈینیل پرل کے اغوا کو ثابت کرنا ہوگا، راولپنڈی میں سازش کا سندھ حکومت کا دعویٰ بھی شواہد سے ثابت کرنا ہوگا، جائزہ لینا ہوگا کہ اعترافی بیان اور شناختی پریڈ قانون کے مطابق ہوئی تھی یا نہیں، حقائق کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ ملک بھر میں ٹڈی دل کی الغار، بڑے پیمانے پر فصلوں کو نقصان، صورتحال سے نمٹنے کے لیے متاثرہ علاقوں میں اسپرے جاری۔ این ڈی ایم اے کے مطابق 4,97,000 ایکڑ رقبے پر اسپرے کیا جا چکا ہے، جلد ٹڈی دل کا خاتمہ ہو جائے گا۔ ٹڈی دل اب صرف 52 اضلاع تک محدود ہے۔ شائقین موسیقی کو کئی یادگار گانے دینے والی بالی ووڈ کی معروف موسیقار جوڑی ٹوٹ گئی، ساجد واجد کے واجد خان انتقال کر گئے۔ واجد خان گردے کے مرض میں مبتلا تھے۔ اور معروف محقق، مصنف اور دانشور ڈاکٹر آصف فرخی 61 برس کی عمر میں دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے۔ نماز جنازہ آج بعد نماز عصر ادا کی جائے گی، تدفین جامع کراچی کے قبرستان میں ہوگی۔ عمران سلطان بلیٹن کا آغاز کرتے ہوئے آپ کو بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم کی زیر صدارت قومی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں اہم فیصلوں کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ حکومت نے ہفتے میں 5 روز تمام کاروبار کھلا رکھنے کا فیصلہ کر دیا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ مارکیٹیں صبح 9 سے شام 7 بجے تک کھلی رہیں گی، میڈیکل اسٹورز، کریانہ اور گروسری کی دکانیں اور پیٹرول پمپس ہفتے میں 7 دن کھلے رہیں گے، جبکہ ٹرانسپورٹ SOPs کے ساتھ چلتی رہیں گی۔ وزیر اعظم نے خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان کے حکام کو سیاحت کے فروغ کے لیے SOPs تیار کرنے کی ہدایت دی۔ اجلاس میں سندھ حکومت کے وفاق سے گلے شکوے برقرار رہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ عدم تعاون کا کہتے رہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے شکوہ کیا کہ کورونا سے متعلق فیصلوں پر پہلے اعتماد میں لیا کریں۔ مراد علی شاہ نے صحت کے لیے فنڈز کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ اسپتال میں سہولتیں بڑھانا چاہتے ہیں، وفاق تعاون نہیں کر رہا۔ وزیر ریلوے کی سفارش پر وزیر اعظم نے مزید 10 ٹرینیں چلانے کی منظوری دے دی۔ مجموعی طور پر اب ملک بھر میں 40 ٹرینیں چلیں گی۔ پبلک مقامات پر فیس ماسک کا استعمال لازمی قرار دے دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کا لاک ڈاؤن میں نرمی کا عندیہ، کہا مخصوص شعبوں کے علاوہ تمام شعبے کھول دیے جائیں گے۔
मुल्क में सयाहत को खोलने का भी फैसला कर लिया गया। वजीर आजम ने कहा कि SOPs के तहत कोरोना के साथ रहना होगा। लॉकडाउन कोरोना का इलाज नहीं, एहतियात है। पाकिस्तान में 5 करोड़ लोग 2 वक्त का खाना नहीं खा सकते। लॉकडाउन ने निचले तबके को बड़ी तकलीफ पहुंचाई। अब कौन सा कारोबार खुलेगा और SOPs क्या होंगे, वफाकी वजीर असद उमर कल तफसीलात से आगाह करेंगे। वजीर आजम इमरान खान की सरबराही में NCC के इजलास में बड़े फैसले। मुल्क भर में मखसूस शोबों के अलावा तमाम शोबे खोलने का फैसला कर लिया गया। वजीर आजम ने बताया मुल्क में सयाहत को खोलने का फैसला किया है। हमारे ख्याल में टूरिज्म को इसलिए खोलना चाहिए कि वो इलाके जिधर टूरिज्म सिर्फ 3-4 महीने होते हैं गर्मियों के, जिधर लोग उनका रोजगार टूरिज्म की वजह से होता है, अगर वो हमने ये 2-3-4 महीने चले गए इसके लॉकडाउन के अंदर, जो एरियाज हमने बंद किए हुए हैं, तो वो लोगों को उसके बाद सर्दियों में तो कोई आमदनी नहीं होती, तो और उन इलाकों में गुर्बत हो जाएगी। वजीर आजम ने कहा पैसे वाले लोग लॉकडाउन के लिए शोर मचा रहे थे, लेकिन लॉकडाउन ने निचले तबके को बड़ी तकलीफ पहुंचाई। पाकिस्तान में 5 करोड़ लोग 2 वक्त का खाना नहीं खा सकते। मैं जो चाहता था उस तरह का लॉकडाउन नहीं हुआ। हमारे मुल्क के अंदर गुर्बत है। 25% लोग इस मुल्क में गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। इसका मतलब 5 करोड़ लोग ऐसे हैं हमारे मुल्क में जो कि पूरी तरह 2 वक्त का खाना नहीं खा सकते। वजीर आजम ने मजीद कहा वैक्सीन ना आने तक कोरोना जाने वाला नहीं, हमें कोरोना के साथ गुजारा करना है। अवाम जितनी एहतियात करेंगे बेहतर है। ये कोरोना जो है, ये जो वायरस आई है, ये जाने नहीं लगी। जब तक कि वैक्सीन नहीं निकलेगी ये कोरोना वायरस, तो इसके साथ हमें गुजारा करना है। ये सारी दुनिया इस नतीजे पे पहुंच चुकी है। वजीर आजम ने कहा पाकिस्तान में 15 करोड़ लोग मुतासिर हुए। हुकूमत के पास इतने वसाइल नहीं कि लोगों को हर वक्त पैसे दें। मुआशी हालात पहले ही अच्छे नहीं थे। जो अगर कमाते नहीं थे तो उनके घर भूखे जाते थे, वो अपने घर वालों को खाना नहीं दे सकते थे। तो 2.5 करोड़ का मतलब, जब आप इसको एक घराने के ऊपर लेके जाते हैं, कमाने वाला जब अपने घर, जो अपने ख़ानदान को उनका देखभाल करता है, तो वो तकरीबन 12 करोड़ से 15 करोड़ लोग थे। वजीर आजम का कहना था कि टाइगर फोर्स को लोगों को शऊर देने के लिए इस्तेमाल करेंगे। ओवरसीज पाकिस्तानियों को भी वापस आने की इजाजत दी जाएगी। सिंध हुकूमत ने नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी की मीटिंग के बाद सूबे में लॉकडाउन का नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया। कारोबार को हफ्ते में 5 रोज सुबह 6 से शाम 7 बजे तक इजाजत होगी। रेस्टोरेंट्स और कैफे को टेक अवे और होम डिलीवरी की इजाजत होगी। तालीमी इदारों, तफरीही पार्क्स, बिजनेस सेंटर बंद रहेंगे, जबकि ट्रांसपोर्ट की खिदमत का फैसला आज हो जाएगा। सिंध में लॉकडाउन का नया हुक्मनामा जारी। NCC की मीटिंग के बाद महकमा दाखिला सिंध का नोटिफिकेशन जारी। तमाम तालीमी इदारों, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट पर पाबंदी बरकरार। मैरिज हॉल, बिजनेस सेंटर, एक्सपो हॉल, हर किस्म के खेलों के टूर्नामेंट्स, तफरीही पार्क्स, ब्यूटी पार्लर्स भी नहीं खुलेंगे। सिनेमा, थिएटर, सियाहती मुकामात और अवामी इज्तिमाआत पर भी पाबंदी आयद। रेस्टोरेंट और होटल्स को होम डिलीवरी और टेक अवे की इजाजत होगी। लाजमी सर्विस और फार्मेसीज के अलावा दुकानों को सुबह 6 से शाम 7 बजे तक खुलने की इजाजत होगी। ये औकात कार हफ्ते के 5 दिन के लिए होंगे। सूबे में ट्रांसपोर्ट खोलने के हवाले से आज वजीर ट्रांसपोर्ट और ट्रांसपोर्टर्स की मीटिंग के बाद फैसला होगा। लॉकडाउन के हवाले से यह हुक्मनामा 30 जून तक काबिल अमल रहेगा। वजीर ट्रांसपोर्ट सिंध अवैस शाह कहते हैं कि इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट खोलने में कुछ वक्त लगेगा। ट्रांसपोर्ट को 7 बजे तक चलाने की इजाजत होगी। हमने टीम तश्कील दे दी है, 1-2 रोज में फैसला हो जाएगा। अवैस शाह आज न्यूज के प्रोग्राम सवाल है पाकिस्तान का में गुफ्तगू कर रहे थे। सिटी बसेस को, फिर ऑनलाइन सर्विसेज को, देन इंटरसिटी बसेस को सेक्टर वाइज विद SOP। NCC में दौरानिया जो है लॉकडाउन का वो 5 बजे से 7 बजे तक कर दिया गया है। ये 7 बजे होगा, तो वो ऑब्वियसली 7 बजे तक ही चलेंगी। हमने अपनी टीम्स तश्कील दे दी हैं, हम आप पूरे तरीके से प्रिपेयर हैं। अब जबकि NCC में भी एक फैसला हो गया है, वहाँ पे भी चीजें डिस्कस हुई हैं। ऑनलाइन सर्विसेज में सब कवर हो जाती हैं, वो इंशाल्लाह हम विद इन 2 डेज खोल देंगे, सेक्टर बाय सेक्टर। जिस तरह कहा कि हम बसेस, ऑनलाइन सर्विसेज, लेकिन हाँ इंटरसिटी बसेस में और इंटर प्रोविंशियल बसेस में हमें थोड़ा टाइम चाहिए होगा, क्योंकि वो बैनर सूबाई जो चीजें हैं उस पर हमें बहुत केयरफुली काम करना पड़ेगा।
معاون خصوصی برائے صحت ڈاکٹر ظفر مرزا کہتے ہیں کہ پاکستان کے بڑے شہروں کے بڑے اسپتال کورونا کی وجہ سے دباؤ میں آ چکے ہیں۔ ملک میں کورونا کے لیے مختص 72% وینٹیلیٹرز خالی پڑے ہیں۔ یہ بد انتظامی اور مینیجرل ناکامی ہے۔ پاکستان میں کورونا نے ابھی اور پھیلنا ہے۔ ملک میں ابھی کورونا اپنی پیک پر نہیں پہنچا۔ انہوں نے یہ گفتگو پروگرام فیصلہ آپ کا میں کی۔ بڑے شہروں کے بڑے ہسپتال ہمارے انڈر پریشر آ چکے، اور مجھے اس میں کوئی وہ مطلب بغیر کسی لگی لپٹی کے میں کہہ رہا ہوں کہ واقعی آ چکے۔ یہ ہمارا آپ یوں سمجھے کہ ایڈمنسٹریٹو اور مینیجیریل فیلئر ہے۔ جو وینٹیلیٹرز مختص کیے گئے ہیں کورونا کے پیشنٹس کے لیے، ان کا صرف 28% اس وقت یوز ہو رہا ہے، یعنی باقی خالی پڑے ان کا استعمال ہی نہیں ہو رہا۔ 72% جو وینٹیلیٹرز ہیں کرونا وائرس کے لیے اس وقت پاکستان کے 725 اسپتالوں میں یوز نہیں ہو رہے۔ محکمہ صحت پنجاب نے بڑھتے ہوئے کورونا وائرس کی وجہ سے خطرے کی گھنٹی بجاتے ہوئے 4 ہفتے کی مکمل لاک ڈاؤن کی سفارش کی ہے، اور کہا ہے کہ اب تک 6,70,000 شہری کورونا وائرس کا شکار ہو چکے ہیں۔ دیکھتے ہیں سلیم شیخ کی یہ رپورٹ۔ خبردار، ہوشیار، لاہوریوں میں کورونا کا مرض سب سے زیادہ۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کو تحریری طور پر آگاہ کر دیا گیا۔ محکمہ صحت نے 15 مئی کو ایک سمری وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کو ارسال کی تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ رہائشی اور کام کی جگہوں سے سیمپل لیے گئے تھے۔ رینڈم لیے گئے سیمپلز میں کورونا وائرس سے متاثرہ شہریوں کی تعداد 5.18 تھی، جبکہ سمارٹ سیمپلنگ میں کورونا سے متاثرہ شہریوں کی تعداد 6.01% تھی۔ سمری میں کہا گیا ہے کہ تمام سیمپلز میں 6% کا ٹیسٹ پازیٹیو رہا، جبکہ بعض ٹاؤن میں یہ شرح 14.7% رہی۔ سمری میں خبردار کیا گیا کہ لاہوریوں میں بیماری کا یہ تناسب خطرناک حد تک دکھائی دے رہا ہے۔ کوئی بھی شہری علاقہ یا قصبہ ایسا نہیں جہاں یہ بیماری نہ ہو۔ سمری میں ٹیکنیکل گروپ کی 4 ہفتوں کے مکمل لاک ڈاؤن کی سفارش کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ 50 سال سے زائد عمر کے افراد کو کرنٹینیا میں یا الگ رکھا جائے اور لوگوں کا گھروں میں رہنا لازمی قرار دیا جائے، جبکہ یہ بھی کہا گیا ہے کہ ٹیکنیکل ورکنگ گروپ کی سفارشات پر دوسرے محکموں سے بھی رائے لی جائے۔ محکمہ صحت پنجاب کی نشاندہی کے بعد کورونا سے متاثرہ مریضوں اور مرنے والوں کی تعداد تو بڑھتی رہی، دوسری طرف حکومت نے نہ صرف عید الفطر پر لاک ڈاؤن میں نرمی کی بلکہ ابھی بھی لاک ڈاؤن میں نرمی کا سلسلہ جاری ہے۔ سلیم شیخ، آج نیوز، لاہور۔ ملک میں کورونا کیسز میں تیزی سے اضافہ جاری ہے اور آج مزید 2,964 افراد وبا کا شکار ہو گئے۔ متاثرین کی تعداد بھی بڑھ کر 72,460 ہو گئی۔ 60 مریض بھی زندگی کی بازی ہار گئے، جس سے ملک بھر میں اموات 15